मैं हुमायूं महबूब प्रोग्राम सितारों की बात हुमायूं के साथ के हवाले से ARY डिजिटल पे आपको खुशामदीद कहता हूँ। ख़वातीन हज़रात, सबसे पहले बातें तो बहुत सी करनी थी आपसे, जो चीज़ें हो रही हैं जो हुई हैं उनके हवाले से, लेकिन चलें वो कल देखेंगे। दूसरी चीज़ ये, चांद गिरहन के हवाले से लोगों ने मुझे कॉल की थी, बहुत ज़्यादा मैसेजेस। देखिए, चांद गिरहन इंडिविजुअल ज़ोडिएक साइन पे अफेक्ट आता है, लेकिन इतना नहीं आता। ये मुल्कों पे, मौसमों पे इसका असर होता है, लेकिन इसका सदका मैं आपको ज़रूर बता देता हूँ। आप आज भी कर सकते हैं, कोई डज़न्ट मैटर, इससे कोई ताल्लुक़ नहीं है। अल्लाह ताला नीयत को देखने वाला है। 1 पाव दूध, 1 पाव कच्चे चावल पर पर्सन अल्लाह के नाम पे किसी गरीब को दे दें। अव्वल व आखिर दुरूद इब्राहिमी पढ़ के सूरह कमर पढ़ें और अल्लाह ताला से दुआ करें कि रब्बुल इज़्ज़त हमें इन नहूसतों से महफूज रखे। दैट्स इनफ। अल्लाह के नाम पे सदका कबूल करने वाला मेरा रब्बुल इज़्ज़त है, और ये आप दे सकते हैं। अब यहाँ लोगों को पता नहीं कि अफेक्ट कब तक आता है, अभी भी उसी हाउस के अंदर है वो, तो आप आज भी दे सकते हैं। चांद गिरहन का ये सदका कर लीजिएगा, और सूरह कमर जो मैंने बताया, बाकी कुछ तफसील वो फिर मैं थोड़ी सी कल बताऊंगा इंशाल्लाह आपको। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वक्त ज़ाया किए बगैर कॉलर से बात कराइएगा। हेलो हेलो। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम खातून, फरमाइएगा। 23 दिसंबर। 8 दिसंबर? नहीं हमारे भाई 23 दिसंबर। मेरी बहन, मुझे दिसंबर तो समझ में आ रहा है, तारीख नहीं समझ में आ रही। 23। अच्छा देखें, अगर उसमें क्लियर ना हो तो उर्दू ज़बान में बोल दीजिए, ताकि लफ्ज़ों का वो जो लफ्ज़ समझ में आ जाए। 23 दिसंबर 1975। मैं इसलिए, आप जैसे उर्दू में बोलते हैं तो मैं इंग्लिश में, आप उर्दू में बोलते हैं तो मैं इंग्लिश में, इसलिए ताकि कंफर्म हो जाए। कितने बजे पैदा हुई आप? ये मेरी सिस्टर का सुबह 8:30 बजे पैदा हुई थी। सुबह 8:30 बजे पैदा हुई। कहाँ पैदा हुई ये खातून? ये कराची में। कराची में, ओके। 1975 आपने फरमाया और 23 दिसंबर कहा, और आपने कहा सुबह 8:30 बजे पैदा हुई। अच्छा जी, ये इनका आ गया हॉरोस्कोप। ये आपकी बहन ने कभी जिंदगी में टीचिंग या लोगों को, बच्चों को पढ़ाया है कभी? नहीं हमारे भाई, ऐसा तो उन्होंने कुछ नहीं करा। मेरी बहन 23 दिसंबर 1975 सुबह 8:30 बजे कराची, ये आपने कहा ना, बिल्कुल सही है। जी। हैं? अच्छा, मैं एक सवाल पूछ रहा हूँ आपसे, कभी टीचिंग वगैरह या पढ़ाने का तो कभी इनका नहीं हुआ ना मसला? वो सिर्फ मैं मैं कंफर्मेशन ले रहा हूँ। अब देखें मेरी बहन, 2016 के बाद से जो इनकी दशा चल रही है, इसने इनको ज़िंदगी में अच्छा खासा तंग करना चाहिए। क्या मैं दुरुस्त हूँ या मैं गलत हूँ, ये बताइए। हमारे भाई बहुत ज्यादा इन्होंने परेशानियां उठाई हैं। हाँ, मैं उस बात को बिल्कुल मानूं। आप मेरे जुमले तो सुने, मैं कह रहा हूँ कि 2016 के बाद से जो आज तक दौर चल रहा है, ये इनकी ज़िंदगी का बड़ा डिफ़िकल्ट टाइम चल रहा है। इनको हेल्थ, इनको अपनी पर्सनल लाइफ, इनको सेहत, हर चीज़ के अंदर जो है एक, जिसे ये कह लें कि आप तकलीफ का शिकार हैं। लेकिन अल्लाह ताला की ज़ात बड़ी गफूर रहीम है। हमारे भाई ये ना, हमारे भाई ये ना अपने घर के हवाले से चाह रही है कि इनका अपना घर हो जाए, तो क्या ऐसा हो जाएगा? घर हो जाएगा? इनको बोले, इन्होंने कोई, एक सेकंड रुक जाए, फिर मुझे देखने दें। अगर इनको घर की बुनियाद डालनी है तो हो सकता है मेरा रब, मेरे पंजतन पाक के सदक़े, ये जो आ रहा है 2022 का साल, इसमें कोई ना कोई उसकी बुनियाद पड़ जाएगी, और अल्लाह चाहे तो अल्लाह सब कुछ दे सकता है। उसका एक योग बना हुआ है कि इनका घर, ज़ाती मकान के लिए जो शराइत होती हैं वो चीज़ें इनके ज़ायचे में हैं, लेकिन ऐसे लोगों को लेट एज में मिलता है। एक काम इनको कहिएगा खातून, हर जुमेरात को 3 पीले बेसन के लड्डू अल्लाह के नाम पे किसी गरीब को दे दिया करें, और हर मंगल के दिन छोटी छोटी गोश्त की गाय की 9 हड्डियाँ जिस्म से लगा के मंगल वाले दिन आवारा कुत्तों को डलवा दें। और एवरी सैटरडे थोड़ी सी काली दाल, थोड़ा सा जो है वो काली दाल आधा पाव कर लें, 1 पाव कर लें, जो आपकी इस्तेताअत है, और अल्लाह के नाम पे किसी भी गरीब मुसलमान को दे दीजिए। और एक घर के लिए अव्वल व आखिर दुरूद इब्राहिमी
پڑھنے کے بعد 3 مرتبہ درمیان میں 3 مرتبہ سورہ فاتحہ، 3 مرتبہ سورہ اخلاص اور 21 مرتبہ سورہ نصر اذا جاء نصر اللہ پڑھ کے اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو رہنے کا ٹھکانہ عطا کر دے۔ اچھا ایک بات بتائیے، ہلو، جی جی انہوں نے کبھی قرآن شریف بھی نہیں پڑھا ہے بچیوں کو یا بچوں کو کسی کو؟ نہیں ہمارے بھائی انہوں نے خود تو پڑھا ہوا مگر جیسے کبھی پڑھایا نہیں ہے، ویسے انہوں نے باہر جاب کری ہے۔ اچھا چلیں صحیح ہے، یہ زندگی میں اگر خیر وہ اللہ کی مرضی، میں اسی لیے اپنے شکوں کو دور کرتا ہوں۔ تو ایک تو یہ کام کرنا ہے، اور دوسرا جو میں نے آپ کو کہا نا پڑھنے کے لیے، یہ پڑھیں انشاءاللہ تعالی رب العزت کا حکم ہوا تو یہ 2022 میں ان کے گھر کی بنیاد پڑ جائے گی۔ بہت شکریہ بہن، تھینک یو ویری مچ۔ بیٹا نیکسٹ کالر سے بات کرائیے گا۔ ہلو ہلو جی جی وعلیکم السلام خاتون، فرمائیے گا۔ جی میں نے اپنے بارے میں پتا کرنا ہے۔ جی تاریخ پیدائش اپنی بتائیے گا۔ 10 جون 1999۔ 10 جون 1999۔ جی۔ اور آپ کتنے بجے پیدا ہوئی؟ 3 سے 4 بجے تک صبح کے۔ ارے میری بہن یہ بڑا گھپلا ہو جاتا ہے میرے لیے، 3 سے 4، 4 سے 5، یہ پھر میں پرابلم میں آ جاتا ہوں، ٹائم فریم مجھے ہلا دیتا ہے۔ کہاں پیدا ہوئی ہیں؟ فجر کے ٹائم شیخوپورہ میں۔ 3 سے 4 کے درمیان کون سی فجر ہوتی ہے خاتون؟ صبح؟ گرمیوں کی۔ یار یہ تو آپ دیکھیں تکے مار رہی ہیں، پھر تکے ماریں گی تو پھر کہاں سے کیلکولیشن ہوگی خاتون؟ یہ تو پھر آپ زیادتی کر رہی ہیں، میں علم کے ساتھ بھی اور میرے ساتھ بھی۔ جب ٹائم آف برتھ نہیں صحیح تو پھر یہ جو لوگ بناتے نا ظاہر یہ سب بکواس ہوتا ہے، بلشٹ۔ میں اس پہ بلیو نہیں کرتا، مجھے پرٹیکولر صحیح ملنے چاہیے خاتون۔ ہلو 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 نیکسٹ کالر سے بات کرائیں۔ ہلو، میں بار بار عرض کرتا ہوں مجھے ڈیٹ آف برتھ، ٹائم آف برتھ، تاریخ پیدائش، وقت پیدائش بالکل صحیح چاہیے۔ جی آپ بات کرائیے گا۔ ہلو السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام خاتون، فرمائیے گا۔ جی 10 دسمبر 10 دسمبر 1988۔ 10 دسمبر 1988۔ کتنے بجے پیدا ہوئی آپ؟ رات کو 11 بجے۔ یہ ہوتا ہے نا ٹائم۔ اور کہاں پیدا ہوئی آپ؟ لاہور میں۔ لاہور میں پیدا ہوئی۔ ایک سیکنڈ دیجیے گا، آپ نے فرمایا 10 دسمبر 1988 رات 11 بجے لاہور میں آپ پیدا ہوئی خاتون، یہی ہے نا آپ کا؟ ہاں دیکھیں ہاروسکوپ آپ کا جو ہے میں بنا لیا ہے اور میں دیکھ رہا ہوں میری بہن، کیا آپ سے عرض کروں، آپ کے ذائچے میں 2 ایسے یوگ بنے ہوئے جو کسی کی بھی شادی کے حوالے سے پرابلم کا باعث ہوتے ہیں۔ سنیں آپ میری بات؟ ہلو جی جی۔ اچھا ان کو 1 منٹ ہولڈ پہ رکھ لیں۔ خواتین حضرات ایک بریک لے رہا ہوں، بریک کے بعد آپ کی کال دوبارہ لیتا ہوں۔ دفعہ پھر خوش آمدید کہتا ہے ہمایوں محبوب۔ دیکھیں خواتین حضرات، آپ کے ٹیلی ویژن اسکرین پہ بھی ٹکر چل رہا ہے، پٹی چل رہی ہے کہ سوشل میڈیا پہ میری کوئی کنیکٹیویٹی نہیں ہے، میرا کوئی تعلق نہیں ہے۔ لوگوں نے میرے نام سے سب جعلی اور فیک آئی ڈیز بنا رکھی ہیں، چاہے وہ ٹویٹر ہو، چاہے وہ فیس بک ہو، چاہے لنکڈ ٹاؤن ہو، چاہے کوئی بھی چیز ہو۔ آپ نے اس پہ یوٹیوب چینل لوگوں نے بنائے ہوئے میرے نام سے 2 3 سب فیک ہے، ان کو نہ سبسکرائب کریں۔ جو بھی دیکھ رہے ہو ARY کی ویب سائٹ پہ اپلوڈ ہوتا ہے، اس پہ دیکھا کریں تو، اور ہر پروگرام کے آخر میں بتاتا ہوں آپ کہاں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اچھا وہ خاتون جو وقفے سے پہلے تھیں ان کے لیے میں وظیفہ بتا دوں، اول و آخر درود ابراہیمی 11 مرتبہ، درمیان میں 101 مرتبہ یا مصور ہو یا باری ہو یا خالق ہو یا رحمان ہو یا رحیم ہو، اور 41 مرتبہ ایک مرتبہ سورہ فاتحہ، 41 مرتبہ سورہ اخلاص اور 41 مرتبہ سورہ کوثر، یہ دونوں پڑھ کے اس اسپیسیفک مقصد کے لیے دعا کریں اور پانی پہ پھونک کے دونوں میاں بیوی پی لیں، انشاءاللہ دینے والی ذات میرے رب کی ہے۔ بہت شکریہ خاتون۔ کالر سے بات کرائیے گا۔ ہلو جی السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام خاتون، فرمائیے گا۔ جی 5 مئی 5 مئی 1976۔ 1976 صبح 6:50 سے 7 کے درمیان۔ چلیں یہ تو مینیجبل ٹائم ہے، 6:50 سے 7 بجے کے درمیان۔ اور کہاں پیدا ہوں؟ یہ آپ کا ہے خاتون؟ جی میرا۔
आपका है। आपने फरमाया 5 मई 1976 चकवाल में सुबह 6:50 से 7 के दरमियान, यानी 10 मिनट का डिफरेंस है। अच्छा, एक सेकंड मुझे दीजिएगा खातून, अल्लाह आपका भला करे। ये चल रही है आपकी मरकरी की दिशा। अच्छा, माशाल्लाह से ज़िंदगी में अल्लाह ताला आपको रहने का, खाने का, पीने का, ये तमाम सुख तो हमेशा ही अता करेगा। और ये आपका जो जायचा है, अब मुझे सच्ची बताइएगा ईमानदारी से कि आपका सिक्स सेंस माशाल्लाह से बहुत तेज़ चलता है, यानी आने वाली चीज़ों को भांप लेना, ख्वाब में महसूस कर लेना, ये चीज़ें। मैं ख्वाब बहुत देखती हूँ मैं। अच्छा, ये बताइए ख्वाब में आपने एक और भी आप में सलाहियत है, आप बहुत अच्छी जो है किसी भी चीज़ को इन्वेस्टिगेट करने का अल्लाह ताला ने आप में टैलेंट दिया है। और ये लोग चाहे इनको तालीम वाजिबी भी मिले, मगर इनकी जहानत का मयार जो होता है वो बड़ा बुलंद होता है। अब ये मुझे बताइए खातून कि ये जो 2000 हाँ सही है, 2000 ये वो 20-21 ये जो चला, ये आपको ज़रा सा परेशानियों का बाइस बन रहा था आपके लिए? मुझे फिजिकली बहुत प्रॉब्लम्स आ रही हैं। किसका प्रॉब्लम? मैंने नहीं सुना खातून। फिजिकली जिस्मानी हाँ, पेन बहुत। प्रॉब्लम, परेशानियाँ। चले मैं आपसे ये कहूँगा कि मेरे रब का हुक्म हुआ, उसका करम हुआ इंशाअल्लाह ताला पंचतन पाक के सदक़े, तो आपकी ये जो इस महीने की 23-24 तारीख के बाद से आपके प्रॉब्लमों में कमी वाक़ई होना शुरू हो जाएगी। और एक काम करिएगा आज के बाद, मैंने आपसे पूछना था कि मैं ऑनलाइन जॉब स्टार्ट करना चाहूँ तो मैं कौन सी स्किल की साइट पे जाऊँ, क्योंकि बहुत सी स्किल्स वहाँ आ जाती हैं ऑनलाइन में। आप ऑनलाइन पे अगर कोई क्रिएटिविटी वाला काम करना चाहती हैं आप कर सकती हैं, मगर ऑनलाइन के लिए अगर आपने जैसे करना है, आप कुकिंग चैनल बना सकती हैं, आप कपड़ों से मुतालिक काम कर सकती हैं, ये कर सकती हैं। लेकिन एक काम आप कीजिएगा, आपने काला और नीला रंग इसको मतरूक कर दें। इमाम अली मुकाम के तक़द्दुस के अलावा ना पहने इसको। और आपने क्या करना है, हर हफ्ते जैसे आज सैटरडे थोड़ा सा बाजरा हाथ में लीजिए, परिंदों को डाल दीजिए। और आपको मैं एक चीज़, वैसे भी अल्लाह ताला आप पे इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द करम करने वाला है, अगर मेरे रब का हुक्म हुआ। आपने अल्लाह आपका भला करे, पढ़ना है वजीफ़ा अव्वल व आखिर दुरूद इब्राहिमी 100 मरतबा वल्लाहु खैरुल राज़िकीन, 100 मरतबा मुकम्मल इस्तग़फ़ार यानी अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैहि, और 100 मरतबा हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील निअमल मौला व निअमल नसीर। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अल्लाह ताला का हुक्म हुआ तो पंचतन पाक के सदक़े आपके साथ बेहतरियाँ होने लगेंगी और आपके रिज़्क़ में बढ़ोतरी हो जाएगी। बहुत शुक्रिया खातून। नेक्स्ट कॉलर से बात कराइएगा। हेलो हेलो, आवाज़ मुझे नहीं आ रही। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम बीबी, फरमाइएगा। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम, फरमाइएगा। मैं ये बोल रही थी कि मुझे ना अपने औलाद के लिए वो करवाना था। आपको अपनी औलाद के लिए जो करवाना है, आप पहले अपनी तारीख़ पैदाइश तो बताइए खातून। 2 साल हो गए। अरे 2 साल हो गए। मेरी बहन, मुझे तारीख़ पैदाइश तो बताइए, डेट ऑफ बर्थ, टाइम ऑफ बर्थ तो बताइए पहले। 20 फरवरी। 20 फरवरी। आप अपने टेलीविज़न की वॉल्यूम बंद कर दीजिए। 2000। 20 फरवरी 2000। और आप कितने बजे पैदा हुई? आप कितने बजे पैदा हुई खातून? आप कितने बजे पैदा हुई? 3 बजे दोपहर के। अब देखें, आपने टेलीविज़न की आवाज़ खोली हुई है ना, उसकी वजह से लेट हो रही है आप तक रिसीविंग। और कहाँ पैदा हुई आप खातून? टाइम कंज्यूम हो रहा है। आप कहाँ पैदा हुई? कराची में। हाँ, कराची में। देखें ना, ये फिर आप लोग टाइम वेस्ट करते हैं, उससे फिर दूसरे कॉलर की हक तलफी हो जाती है। औलाद के लिए रुक जाए, अल्लाह ताला आपको यकीनन औलाद की नेमत से सरफराज करेगा इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। एक काम किया करें, आपने क्या करना है बीबी, आपने हर जुम्मे वाले दिन, छोटे मासूम बच्चे नहीं होते, इनको अपने हाथ से बर्फ़ी या कलाकंद दे दिया करें। दूसरी चीज़, एक काम कीजिएगा, आपने अब देखें शरीयत में शर्म नहीं है,
مجھے بحالت مجبوری بولنا پڑتی ہے، آپ نے ریڈ رنگ اوائڈ کرنا ہے، اور آپ نے اپنے شوہر کے ساتھ حقوق زوجیت کی منازل پہ جب آپ ہوں تو آپ کے جسم پہ آف وائٹ کپڑا ہونا چاہیے۔ دوسری چیز یہ، ایک قرآنک وظیفہ آپ کو بتا رہا ہوں، یہ پڑھ لیجئے، بڑا مجرب ہے ماشاءاللہ سے، اسکرین پہ نوٹ کیجئے۔ اول و آخر درود ابراہیمی 11 مرتبہ، درمیان میں 101 مرتبہ آپ پڑھیں گی، یا مصورو یا باریو یا خالقو یا والیو یا رحمانو یا رحیمو، 3 مرتبہ سورہ فاتحہ، اس کے بعد آپ نے پڑھنا ہے 21 مرتبہ سورہ اخلاص اور 23 مرتبہ سورہ کوثر پڑھیے، اور 1 دفعہ آیت الکرسی ساتھ پڑھیے۔ اس سے یہ ہوگا کہ انشاءاللہ تعالیٰ بچہ مسکیریج نہیں ہوگا۔ یہ کیجئے، انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کو اولاد سے سرفراز کرے گا۔ امکان مجھے لگتا ہے کہ بیٹی ہونے کے امکانات ہیں، باقی میرا رب بہتر جانتا ہے۔ نیکسٹ کالر سے بات کرائیے گا۔ ہلو ہلو السلام علیکم۔ جی ہیلو جی، وعلیکم السلام خاتون، جی بولیے۔ بھائی، مجھے سرکے کے وظیفہ بتا دیں جو گھر پہ سرکے کی بوتل پہ پڑھ کے رکھتے ہیں، وہ والا۔ اچھا، وہ ماشاءاللہ سے بڑا اللہ تعالیٰ کے حکم سے اس سے بڑا لوگوں کو فائدہ پہنچا ہے۔ یہ اتفاق سے وقفہ بھی آ رہا ہے، ان کو ہولڈ پہ رکھ لیں، ان کو وقفے میں بتا دیتا ہوں۔ خواتین حضرات، ایک بریک کے بعد آپ کی کالز دوبارہ لیتا ہوں۔ محبوب، اچھا وہ خاتون مجھے وعدہ کر کے گئی ہیں، میں اسکرین پہ بتا دوں کہ اگر کوئی مسنگ ہو جائے تو وہ یوٹیوب پہ دیکھ لیں۔ دیکھیں ایسا لیں، ہر مہینے کی قمری لحاظ سے، چاند کے لحاظ سے ابھی نہ کریے گا اس مہینے، یہ کیونکہ کل چاند گرہن ہوا، ابھی نہ کیجیے گا، نیکسٹ منتھ کر لیجیے گا۔ 9 تاریخ سے لے کے 14 تاریخ 13 تاریخ تک زیادہ بہتر ہے۔ اس میں آپ نے ایک سرکہ لینا اصلی والا، اس کو سفید بوتل شیشے کی اس میں ڈالیں، اور اس کے اوپر یلو سیلوفین کی پیکنگ لپیٹ لیں، دھاگا بھی پیلے رنگ کا باندھ دیں۔ اس سرکے کے اوپر آپ نے پڑھنا ہے اول و آخر درود ابراہیمی، اور وہ 3 مرتبہ، درمیان میں آپ پڑھ لیں 3 مرتبہ سورہ فاتحہ، 3 مرتبہ سورہ اخلاص، اور اس کے ساتھ 3 مرتبہ آپ نے، اب میں اور اچھا کر لیں، اس میں سورہ مزمل پڑھ لیں، اور 1 دفعہ سورہ رحمان پڑھ کے اس بوتل پہ پھونکیں، اس کو کاک لگائیں یا کیپ لگائیں، اور کچن پہ رکھ دیں، اس کو چھیڑنا نہیں ہے، آپ نے رکھ دیجئے۔ آزمائے ہوئے ماشاءاللہ میں نے، اللہ کے کرم سے لوگوں کے گھر میں رزق کا پرابلم ختم ہونے لگتا ہے۔ تو یہ آپ کر لیجئے گا 9 سے 13 کے درمیان، قمری لحاظ سے چاند کی تاریخوں میں۔ بہت شکریہ جی، کالر سے بات کرائیے گا۔ ہلو السلام علیکم بھائی۔ جی وعلیکم السلام خاتون، فرمائیے گا۔ بھائی اپنی بیٹی کے بارے میں جی ان کی تاریخ پیدائش بتائیے گا۔ 10 جولائی 1993۔ آپ نے فرمایا 10 جولائی 1993، کتنے بجے پیدا ہوئی ہیں؟ 12:30 بجے لاہور میں۔ اچھا 00:30 پہ پیدا ہوئی ہے لاہور میں۔ 1 سیکنڈ دیجیے گا۔ لاہور، ہاں یہ آ گئی آپ کی صاحبزادی، اور یہ ان کا 1 سیکنڈ مجھے دیجیے گا۔ دیکھیں صاحبزادی آپ کی اچھی ہے۔ ایک خاتون، آپ سن رہی ہیں میری بات؟ جی بھائی سن رہی ہوں۔ اچھا یہ بتائیے، اللہ نہ کرے، ایک امکان کی بات کر رہا ہوں، آپ کی فیملی کے اندر، یعنی میں بچی کے ذائقے سے دیکھ رہا ہوں، کوئی خدا نہ خواستہ ڈائبٹیز یا کڈنی سے ریلیٹڈ کوئی پرابلم تو کبھی نہیں رہے؟ اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے۔ وہ شوگر تو بیٹا مجھے ہے، بھائی مجھے ہے۔ اچھا آپ کو ہے، تو یہ آپ ہی کی صاحبزادی ہے نا یہ؟ جی ہاں، بھائی جی۔ اس کو بھی ذرا کیئر کرائیے گا۔ ایسے لوگوں کی جو یوگ بنے ہوئے ہوتا ہے نا، یہ ان کو شوگر کی ٹینڈنسی، ایک تو ان کی انہیریٹنس یعنی وراثت میں ہوتی ہے، دوسرا لگنے کے امکانات کافی ہوتے ہیں۔ خیر، اچھا اس بچی کی شادی کے لیے آپ پریشان ہیں خاتون؟ جی بھائی۔ اب دیکھیں اللہ تعالیٰ کی ذات کرم کر دے گی میرے رب کے حکم سے۔ ایک بات مجھے بتائیے، 2019 کے اپریل کے بعد اس بچی کا کوئی رشتے کا سلسلہ بنا تھا آپ کے یہاں؟ نہیں، رشتے تو 4 سال سے کر رہے ہیں، کوئی کوشش نہیں ہو رہی۔ ایک کام، یہ کہ جواب ہی نہیں دیتا۔ نہیں ایسی بات نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کا وقت لکھا ہوتا ہے، کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کے لیے اللہ نے کچھ اور لکھا ہوا ہوتا ہے۔ اب آپ غور سے سنیے گا، یہاں سے ڈسکنیکٹ ہو، اسکرین پہ سنیے گا۔ ایک تو اپنی بیٹی کو کہیے کہ آج جیسے ہفتہ ہے نا، آج وہ غسل کرتی ہے تو جب وہ بالٹی پانی لے، 1 بالٹی پانی، گرم پانی، ٹھنڈا پانی، جو ان کو سوٹ کرتا ہے، اس موقع پہ تو
ठंडे पानी से कोई नहीं नहाएगा, गर्म पानी की बाल्टी ली, उसमें इतनी चुटकी भर नील डाला, उसको सर से लेके पाँव तलक भाएं, और पानी पे नहीं, दिल में इन्होंने सूरह नास पढ़ती रहनी है। ये कर लें, और उसके बाद आज ही के दिन ये ख़ास तौर पे कबूतरों को, चिड़ियाओं को बाजरा ज़रूर डाल दिया करें। दूसरी चीज़, इनसे ये कहें, एक बात मैं आपको बोलूँगा, ये हैं या डिस्कनेक्ट हो गई हैं? अच्छा, एक इस बच्ची को बोलिएगा उस वक्त तक तुम्हारी शादी का सिलसिला फाइनलाइज नहीं होगा जब तक तुम सुबह उठ के, यानी जो इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से होना चाहिए, इनके स्टार्स की डिमांड ये है कि जल्दी उठें, नमाज पढ़ें बीइंग अ मुस्लिम, और अल्लाह से दुआ करें। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ अल्लाह ताला का हुक्म हुआ तो मेरे पंचतन पाक के सदक़े इस बच्ची की ज़रूर शादी होगी, और ज़्यादा दूर नहीं, ये 22-23 के साल ऐसे हैं जहाँ पे मटीरियलाइज़ हो सकती हैं चीज़ें। एक वजीफ़ा ये पढ़ें, अव्वल व आखिर दुरूद इब्राहिमी 6 मरतबा, दरमियान में 105 मरतबा, या वदूदो या लतीफ़ो या अज़ीज़ो या मोमिनो या रहमानो या रहीमो, 6 मरतबा सूरह फातिहा, 6 मरतबा सूरह इखलास, 1 मरतबा आयतल कुर्सी और 1 मरतबा सूरह ताहा पढ़ के अल्लाह ताला से ये दुआ करें इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ कि अल्लाह ताला मेरे लिए कोई बेहतर और जो मुनासिब, जो तेरी रज़ा है वो रिश्ता भेज दे। इंशाअल्लाह ताला रब मेहरबान हो गया तो उसके मेहरबान। दुनिया में, कायनात में सबसे आसान काम अल्लाह को मनाना है, लेकिन लोग दुनिया को मनाने में लगे रहते हैं। उसका 10% टाइम अल्लाह को मनाने में लगा दें तो सारे काम वैसे ही हो जाए। खैर, बहरहाल ये एक बात थी। तो अब चूँकि वक्त इख्तिताम की तरफ गामज़न है, कल मैं थोड़ा सा चांद गिरन के हवाले से, इंटरनेशनल हालात के हवाले से बातें याद कीजिएगा जो आपसे 2 हफ्ते पहले इसी प्रोग्राम में की थी। 2 हफ्ते या 3 हफ्ते पहले देख लीजिएगा, प्रोग्राम आर्काइव में पड़े हुए, और कुछ चांद गिरन के हवाले से भी आपको बताऊँगा। तो ख़वातीन और हज़रात, हमेशा एक दरख्वास्त करता हूँ, बार बार करता हूँ, क्योंकि लोगों के साथ वो फ्रॉड करता है। आपने फेसबुक पे, लिंक्डइन पे, ट्विटर पे कोई चीज़ मैंने अपने नाम से नहीं बनाई हुई। जो मेरे नाम से चैनल बने हुए हैं जिस पे मेरे प्रोग्राम ये ARY के अपलोड होते हैं, वो भी फेक हैं, उन पे कतई ना जाइएगा, और वो सब फ्रॉड है। मुझ तक अप्रोच करने का यहाँ के अलावा एक ही रास्ता है, वो है आप जहाँ मेरा ऑफिस है वो है होटल पर्ल कॉन्टिनेंटल कराची, PC होटल कराची, और वहाँ का मेरा नंबर है फॉर प्राइवेट एंड कमर्शियल कंसल्टेशन के लिए। आप दोपहर के 3 बजे से शाम के 7:30 बजे तक मेरे असिस्टेंट से अपॉइंटमेंट ले सकते हैं रब्ता करके, और वहाँ का नंबर है डायरेक्ट 021 कराची के कोड के साथ 35685501, और दूसरा थ्रू ऑपरेटर है 021 35685021। अभी कॉल ना कीजिएगा, कोई नहीं होता। दोपहर के 3 बजे से कॉल कीजिएगा, शाम के 7:30 तक प्राइवेट कमर्शियल कंसल्टेशन के लिए अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। और वो लोग जो बैरून मुल्क यानी गैर ममालिक से, पाकिस्तान से, बाहर से मुझसे रब्ता करना चाहते हैं, उनसे मैं दरख्वास्त करूँगा कि आप जब भी, सिवाय इन 2 लैंडलाइन नंबर के, सब जो डला हुआ है फेक है, इन 2 लैंडलाइन नंबर पर आप कॉल करके मेरे असिस्टेंट से कह सकते हैं कि हुमायूं साहब को दिखाइए वीडियो पे, आपको मैं भी देख लूँ और आप भी मुझे देख लें, ताकि धोखे का अंदेशा ख़त्म हो जाए। तो इंशाअल्लाह ताला कल सुबह 10 बजे का प्रोग्राम देखना ना भूलिएगा, इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला मेरे मुल्क पाकिस्तान पर, पाकिस्तानी कौम पर, अफवाज पाकिस्तान पर, हर मुहिब वतन पाकिस्तान पर, जो भी पाकिस्तान के लिए अच्छा करता है, अच्छा सोचता है या अच्छा चाहता है, अल्लाह ताला उस पर अपना करम नवाजियों का नुज़ूल फरमाए। और मेरे रब खालिक जो इस कायनात का है, मैं तुझसे यही दरख्वास्त करता हूँ हमेशा कि जो इस मुल्क के लिए बुरा चाहता है, अल्लाह ताला उसको नस्ल समेत मिटा दे। और आका सैयदना मौला अली का फरमान है, दुआ करते रहो करते रहो, कौन सा लम्हा कबूलियत का हो और अल्लाह ताला उसको कबूल कर ले। इसलिए मैं बार बार ये बोलता हूँ। तो इंशाअल्लाह ताला कल सुबह 10 बजे आपसे फिर मुलाकात होगी, सेम जगह, सेम चैनल, सेम प्रोग्राम में। तब तक के लिए बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह।